नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा ला यग़फ़िरु अन युशरक बिही व यग़फ़िरु मा दून सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुहतरम व मुकर्रम अजीज़ दोस्तों और दीनी भाइयों, आज का जो उन्वान है ये बहुत ही अहम और हर आदमी को इस ताल्लुक़ से सोचना चाहिए। और अब का जो महीना है इसके अंदर बहुत सारे इस उन्वान के ताल्लुक़ से बातें होती हैं। वो उन्वान है शिर्क का। शिर्क उसको कहते हैं कि अल्लाह के ज़ात आली के सिवा किसी को खुदा मानना, रब मानना, पालनहार तस्लीम करना, इसको कहते हैं शिर्क। हम सब का खुदा, हम सब का रब, हम सब का दाता, हम सब को पालने वाला और हम सब को खिलाने वाला अल्लाह एक ही है। उसके सिवा कोई रब नहीं है, कोई रब नहीं है। इस बात को मानना यह है ईमान। अभी शिर्क के अल्लाह तो है, बाज़ो लोग कहते हैं अल्लाह तो है, लेकिन ये लेकिन का जो जुमला है ये शिर्क है। जी, अल्लाह तो है ही है, लेकिन हम किसी और को भी खुदा मानते हैं। नहीं हो सकता। आसान सी बात समझने के लिए, आदमी एक आदमी को अपना बाप मानता है। जी, जैसे एक आदमी को अपना बाप तस्लीम करता है, ठीक इसी तरह से अपने एक रब होने का भी इकरार करें। जी, देखो कल क़ियामत में सारे गुनाह माफ किए जाएंगे, सारे गुनाह माफ किए जाएंगे। आदमी अगर मेरा रब रहीम है, मेरा रब करीम है, मेरा रब कभी भी जालिम नहीं हो सकता, न इससे पहले था न क़ियामत में होगा। जी, तो कल क़ियामत में अगर किसी आदमी की नमाज के अंदर आगे पीछे हो गई, अगर अल्लाह माफ़ करने पर आवे तो अल्लाह ताला सारे गुनाहों को माफ़ करेंगे, सारे गुनाहों को माफ़ करेंगे। रोज़ों में आगे पीछे है, ज़कात में आगे पीछे हो रहा है, अल्लाह ताला माफ़ करेंगे। लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं तेरा एक गुनाह किसी हालत में माफ़ नहीं होगा, किसी हालत में, और किसी का माफ़ नहीं होगा। वो गुनाह है शिर्क का। जी, वो गुनाह है शिर्क का। बाज़ो लोग मुहर्रम के महीने में और दीगर औक़ात हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खुदा मानते हैं, फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को खुदा मानते हैं। और बाज़ो लोग तो वलियों को खुदा मानते हैं, और बाज़ो लोगों का अक़ीदा
حضرت علی کو خدا مانتے ہیں. جی یہ جو ماننا ہے یہ شرک ہے. جی چاہے آدمی کتنا بھی بڑا کیوں نہ ہو، کتنا بڑا نبی ہو، رسول ہو، صحابی ہو، تابعی ہو، تبع تابعی ہو، لیکن خدا نہیں ہو سکتا. یہ بات ہم سمجھ لیں. اب محرم شروع ہو جائے گا تو اب یہ جتنے سال بھر شراب پینے والے، جواری، کبابی، زانی، یہ سارے لوگ اب باہر نکلیں گے اور لوگوں کا عقیدہ خراب کریں گے. کیا عقیدہ خراب کریں گے؟ کیا ہمارے اندر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سواری آتی ہے. جی اور اچھے خاصے دیندار طبقہ بھی ان کو مطلب جو ہے ماننے کے لیے تیار ہوتا ہے. اچھے خاصے دیندار طبقہ. کیا ہوتی ہے سواری؟ جانتے ہیں کس کو کہتے ہیں؟ کچھ نہیں ہوتا. جی یہ سارے شیطانی کھیل ہوتے ہیں، سارے شیطانی کھیل ہوتے ہیں. وہ انگار کے اندر ناچنا اور انگار کا سامنے والے پر جو ہے ایفیکٹ نہ ہونا. جی پاگلوں کی طرح اس کے اندر کودنا. ایک بات سمجھ لو میرے عزیزوں، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کے بدن میں آ کر کیسے ناچ سکتے ہیں؟ جی وہ میرا حسین جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی خاطر اپنا سر کٹائے ہوں، اپنا سب کچھ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو بلند کرنے کے لیے لگایا ہو، اپنے آپ کو کھپایا اپنے نانا کے دین کو لوگوں کے اندر آنے کے لیے. جی ہم اس کے تعلق سے، ہمارے چینل کے تعلق سے ہم اس بات کی کوشش کر رہے ہیں کہ محرم کی پوری حقیقت حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہید ہونے تک پوری باتیں ہم آپ کو تفصیل سے بتائیں گے انشاءاللہ. آج سے ہی یہ ہمارا جو ہے نظام شروع ہو جائے گا. دعا بھی کریں اللہ تعالیٰ ہمت دیں، صحیح بات کہنے کی توفیق دیں، اپنی خوب مدد دیں، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ جوڑ دیں. تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب کچھ اپنا لگایا دین کی خاطر. وہ حسین آج کسی کے بدن میں آ کر ناچ سکتے ہیں؟ جی ڈولوں کی تال پر ہائے ہائے. بعض لوگ تو گانے جو ہے لگا کر ناچتے ہیں. کیسی گھنونی بات ہے. کیسا میرے حسین ناچ سکتے ہیں؟ جی یہ کہنے کے لیے بھی اچھا نہیں لگتا. جس کو نواسے رسول کہا جائے، آپ سوچتے کیوں نہیں؟ آپ عقل مند ہو، سوچتے کیوں نہیں؟ جس کو نواسے رسول کہا جائے وہ کیسے ناچ سکتا ہے؟ ناچتا کون ہے؟ شیطان ناچتا ہے. سارے لوگوں کے دماغ کے اندر ایک بات ہوتی ہے. آپ کہتے ہیں سواری وغیرہ کچھ نہیں ہوتی، تو ان لوگوں پر آگ ایفیکٹ کیسے نہیں کرتی؟ آگ اثر کیوں نہیں کرتی؟ تو اس بات کا جواب سن لو کہ جتنے بھی کھیل ہوتے ہیں پورے کے پورے شیطانی معاملہ ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے شیطان کو جو بنایا وہ آگ سے بنایا. شیطان کو جو بنایا وہ آگ سے بنایا. اور آگ پر اثر نہیں کرتی. آگ پر اثر نہیں کرتی. یہی معاملہ ہے. جب آدمی یہ کہنے لگے کہ مجھ میں سواری آ گئی تو شیطانوں کا کھیل شروع ہو گیا.
सामने वाले का अकीदा खराब करने के लिए, ईमान खराब करने के लिए शैतान ये सारे खेल आदमी के साथ कर जाता है कि उस पर आग असर नहीं करती। जी, बाज़ो लोगों को ये कहकर नाचते हुए सुना कि मेरे अंदर हजरत फातिमतु ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा आती है। अल्लाह की पनाह, अल्लाह की पनाह। एक मर्द के बदन में, वो भी एक शराबी के। आप अक्सर देखो, दावा है मेरा, अक्सर नाचने वाले नमाजों से दूर होते हैं, अक्सर नाचने वाले मस्जिद से दूर होते हैं, अक्सर नाचने वाले जमात से दूर होते हैं, अक्सर नाचने वाले दाढ़ी कटाए हुए होते हैं, अक्सर नाचने वाले मेरे रसूल की सुन्नतों को मिटाने वाले होते हैं। जी, अब देख लो, इनके चेहरे पर दाढ़ी नहीं होती, जी, इनके सर पर अमामा नहीं होता। ये मुहर्रम के 10 दिन छोड़कर बाकी पूरे के पूरे दिन शराब पीते हैं और 1 मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक रोजा रखते हैं। ये कभी रमजान के रोजे नहीं रखेंगे, लेकिन मुहर्रम के जरूर रखेंगे। मैं नहीं कहता कि तुम ये छोड़ दो, मुहर्रम तो छोड़ो ही छोड़ो, लेकिन रोजों का जो मामला है, जो फर्ज है, उसको अदा करो। ये भी रखो, वो भी रखो, ये मामला है ही नहीं। बात चल रही थी हजरत फातिमतु ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा के मुताल्लिक। कैसे घिनौना काम करते हैं ये लोग। याद रखना, कल क़यामत में फातिमतु ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा अल्लाह के सामने ये जरूर कहेगी कि इन्होंने मेरा मजाक उड़ाया था। जी, ओ फातिमतु ज़हरा, मेरे बातों को समझने की कोशिश करें। अक्सर इन बातों को कोई नहीं कहता। जी, वो फातिमतु ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा कि जब इनका इंतकाल हो रहा है तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से कह रही है कि अली, मेरे मरने के बाद मदीना के किसी आदमी को नहीं बुलाना मेरे जनाजे में, मेरे जनाजे में किसी को नहीं बुलाना। तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु कह रहे हैं कि फातिमा, तू तो अली की बीवी है, हजरत हसन और हजरत हुसैन की माँ है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी है, जन्नत के औरतों की सरदार है। तेरे जनाजे में पूरे मदीने को बुलाऊंगा। लेकिन हजरत फातिमतु ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं अपने शोहर से कि अली, मैं जब तक हयात थी, मेरी बातों को समझे, मैं जब तक हयात थी तब तक मेरे बदन के एक बाल को भी किसी ने नहीं देखा। फातिमा का दिल चाहता है कि जब मेरा इंतकाल हो, मेरे मरने के बाद में भी मेरे बदन को कोई न देखे। कैसा पर्दा। और आज ये लोग उठते हैं कि मेरे बदन में फातिमतु ज़हरा आई है, जिन्होंने अपने बाल तक के किसी एक मर्द को न दिखाया हो। वो फातिमा किसी के बदन में कैसे आ सकती है? और हम जैसे बेवकूफ लोग उनके पीछे उठकर जी उनको सपोर्ट करते हैं। हाँ, ये जो शिर्क है ना, शिर्क, खुदा मानना, कल क़यामत में बहुत भारी पड़ेगा जी, बहुत भारी पड़ेगा। अल्लाह के सिवा किसी और को खुदा मानना, रब तस्लीम करना, ये बातें बहुत गलत हैं। ला यगफिरू, मैं मगफिरत नहीं करूंगा। जी, आप उलमाओं से पूछ लें, मुफ्तियान इकराम से पूछ लें इसका क्या मतलब होता है। युशरक बिही, कि मेरे ज़ात के साथ किसी और को शरीक करता हो, ऐसे आदमी की मैं मगफिरत नहीं करूंगा। अल्लाह फरमाते हैं ये सारे बिदात हैं, ये सारे शिर्क हैं। हाँ,
अगर तुमको हजरत हुसैन से सच्ची मोहब्बत है, मेरी बातों को समझें, अगर हमको हजरत हुसैन से सच्ची मोहब्बत है तो वो काम करो जो हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने किया, जिसके लिए अपनी गर्दन कटाई, जिसके लिए शहीद हुए, जिसके लिए अहले बैत के 72 लोगों को मैदान करबला के अंदर तड़पा तड़पा कर मारा गया। ये क्या वजह थी? ये शौक नहीं था, ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतों को, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन को जिंदा करने का एक उनके दिल के अंदर एक बात ये थी कि मेरे नबी का लाया हुआ दीन हर कच्चे पक्के मकान के अंदर दाखिल हो जावे। ये उनकी जिद थी और ये उनके दिल की एक तमन्ना थी, उनके दिल की एक आरज़ू थी। सच्ची मोहब्बत है तो वो काम करो जो हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने किया। हाँ, अपने 6 महीने के मासूम बच्चे को लेकर गए, तब जाकर मेरे अजीजों आज हम दीन पर चल पा रहे हैं। उठे न मुहर्रम, मैं आपको चैलेंज देता हूं, मैं आपको ये बात गौर करने के लिए कहता हूं, मैं अपनी तरफ आपको दावत देता हूं कि आप इन मुहर्रम मनाने वालों से पूछें, इनको मैं कहता हूं 5% भी इनकी हकीकत मालूम नहीं होंगी। जी, कौन थे हजरत हुसैन? बस इतना मालूम है कि नवासे रसूल थे, बाकी कुछ मालूम नहीं। बस उठना है, करना है, नाचना है, गाना है, बजाना है, और अच्छा खासा तबका हमारा कि इन बातों के अंदर लगा पड़ा है। अल्लाह हिफाजत फरमा में। और एक बात, आखिरी बात मैं आपको समझाना चाह रहा हूं। बाजो लोग कहते हैं हम तो कुछ करते नहीं जी, बस जाकर खड़े रहते हैं वहां पर। हम तो कुछ करते नहीं, बस हम जाकर वहां पर खड़े रहते हैं, बस हम अपनी आंखों से देखते हैं। क्या मेरे रब को अच्छा लगता होगा कि मेरे रब के खिलाफ सारी बातें की जाती हों, शिर्क किया जाता हो, मेरे रब जैसा रब माना जाता हो, और हम वहां पर जाकर देखते ठहरे? कहां तक ये बातें सही हैं? जी, मेरे नबी के नवासे का मजाक उड़ाया जा रहा हो और हमने अपनी आंखों से वहां पर देखे, ये देखते हुए ठहरे। और कमाल की बात क्या है मालूम है? अक्सर जो दीनदार लोग होते हैं वो भी सवाल करते हैं कि तुम कहते हो ऐसे कुछ नहीं होता, तो इन पर ये सारी बातें असर क्यों नहीं करती? हाँ, कि वो यहाँ से वो सलियां डालेंगे, वहाँ से निकालेंगे, सुइयां डालेंगे, वहाँ से निकालेंगे, धागे से बांधेंगे, अपने बदनों पर वार करेंगे, हाँ, फिर भी इन पर कुछ असर नहीं होता। ये क्यों जी? ये सारे शैतानी खेल हैं। शैतान को अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया है, इख्तियार दिया है जी। और शैतान ने अल्लाह ताला से इजाजत लेकर आया कि मैं तेरे बंदे को तुझसे हटाने के लिए, मुझ में इतनी ताकत दे कि तेरे बंदे को तुझसे हटाने के लिए मैं जो भी करूं वो सही हो जाए। ये शैतान के खेल हैं। इन्ना शैतान लकुम अदुव्वुन फत्तखिदूहु अदुव्वा, के शैतान तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है। जी मेरे अजीजों, इस तरह की ये शिर्क, बिदआत, खुराफात, ये सब अल्लाह के गैर को दावत देना है। जी समझो, इतनी आसान सी बातों को आप क्यों नहीं समझते? हाँ, एक नापाक बदन को हजरत हुसैन कबूल करेंगे? और ये मुझे बात समझ में नहीं आती। मैं आपको एक बड़े फतेह की बात बतला रहा हूं। कुरान उठाकर देख लो, मुफ्तियान इकराम से पूछ लो, और आपको ये कहता हुआ चलूं कि हम जो भी बातें कहते हैं यहाँ पर, पहले इन बातों को मुफ्तियान इकराम के सामने रखा जाता है। ऐसे ही मैं उठकर आकर नहीं बोलता। अल्लाह वालों के पास इन बातों को बताया जाता है, मुफ्तियान इकराम के सामने रखा जाता है, फिर उनसे इन बातों का हवाला लिया जाता है, तब जाकर मैं आपके सामने बातें कहता हूं।
ایسے نہیں بس ہمارا انداز دیہاتی ہے کہنے کا، لیکن یہ ساری باتیں قرآن اور حدیث سے لی ہوئی ہوتی ہیں۔ جو باتیں ہمیں سمجھ میں نہیں آتی پوچھ کر کیا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر فرماتے ہیں جس کا بھی انتقال ہوتا ہے، بات کو سمجھیں، بڑی پوائنٹ کی بات ہے یہ، جس کا بھی انتقال ہوتا ہے اس کی روح ہمارے تابع میں ہوتی ہے، ہمارے قبضے میں ہوتی ہے۔ کوئی کتاب، قرآن کا تو معاملہ ہے ہی نہیں، کیونکہ حضرت حسین کی شہادت کے پہلے قرآن مکمل ہو چکا تھا، لیکن کوئی روایت میں کسی اللہ والوں سے یہ باتیں کہتے ہوئے نہیں سنا کہ حضرت حسین کی روح اللہ کے تابع میں نہیں ہے۔ ساری روحیں ہمارے تابع میں ہوتی ہیں، اللہ فرماتے ہیں قرآن میں، اٹھا کر دیکھ لو۔ تو یہ بات کیوں سمجھ میں نہیں آتی؟ کیا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے بڑے ہیں کہ اللہ کا تابع توڑ دیں، اللہ کے قبضے سے باہر نکلیں اور لوگوں کے بدن کے اندر آئے؟ جی، اور حضرت حسین کی روح ایک نا، ایک حضرت حسین ایک تھے تو روح ایک ہوں گی؟ تو آپ ذرا سمجھیں، آپ بڑے سمجھدار ہو۔ 10 محرم کو گلی گلی کے اندر ہر آدمی ناچتا ہے کہ میرے بدن میں حضرت حسین آئے ہیں۔ کتنے حسین تھے؟ یہ عقل مندی کی بات نہیں ہے کہ ہم اس پر کچھ سوچیں؟ جی، یہ عقل مندی کی بات نہیں ہے؟ جب حسین ایک تھے، ہاں پورے دنیا کے اندر اگر کوئی ایک آدمی کہے تو بات سمجھ میں آتی ہے، آپ لوگوں کے، ہمارے نہیں، ماننے والوں کے۔ جی، گلی محلے میں یہ یہاں ناچ رہا، وہ وہاں ناچ رہا، وہ وہاں ناچ رہا، یہ یہاں ناچ رہا، سارے لوگوں کے اندر ایک ہی سواری کیسے آئی بھائی؟ حضرت فاطمہ ایک تھی، کیسے آئی؟ میرے عزیزو، یہ جو باتیں ہوتے ہیں، ان باتوں سے بچنے کی کوشش کریں۔ شرک، اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کو ماننا، رب تسلیم کرنا، یہ ساری باتیں غلط ہیں، بدعت ہے، شرک ہے۔ جی، ہم اللہ کو بھی مانتے ہیں جنا، اللہ کو بھی، یہ جو ہے نا، یہ اللہ کو بھی، مطلب یہ ہے کہ کسی اور کو مانتا ہے اور اللہ کو بھی مانتا ہے، یہ شرک ہے، یہ شرک ہے۔ ہر حالت کے اندر ایک ہی رہے، جی، جیسے باپ ایک ویسے ہمارا رب ایک۔ جی، تو میرے عزیزوں، ان سارے باتوں سے خود بھی بچیں، لوگوں کو بھی بچانے کی کوشش کریں، ان باتوں کو جو ہے سمجھیں، چاہے ہمارے بولنے کا طریقہ تھوڑا الگ ہو، انداز الگ ہو، آپ کو چاہے برا لگے، لیکن جتنی باتیں کہی گئی ساری باتیں حق ہیں۔ جی، ان باتوں کو زیادہ کوئی کہنے کے لیے نہیں دیکھتا، تو بہت لازمی ہے، ضروری ہے۔ اگر تم کو محرم سمجھنا ہے تو کتابوں کو پڑھیں، اللہ والوں سے جو ہے تحقیق کریں، علماء کرام سے، اپنے مسجد کے امام کے پاس بیٹھیں، اور میں اماموں سے بھی درخواست کروں گا کہ وہی باتیں بتلائیں جو صحیح ہوں، جی، جو صحیح ہوں، لوگوں کو اس سے بچانے کی کوشش کریں۔ اور ہمارے چینل کے تعلق سے آج سے ہی انشاءاللہ ہم اس بات کی پوری کوشش کر رہے ہیں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر شہادت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پوری باتیں آپ کو دلائل کے ساتھ انشاءاللہ روزانہ کے ان 10 دنوں کے اندر ہم پورا حضرت حسین کی شہادت تک انشاءاللہ بتانے کی کوشش کریں گے۔ آخر میں رب کریم سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو جتنی باتیں کہی گئی ان ساری باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں، اور ہمیں جو ہے اپنا بنائیں، کسی اور کا نہ بنائیں، اور جو ہے ہمیں ہمارے ایمان کو صحیح فرمائیں۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو کئی بات پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔